बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान ने अपना एक और खुफिया हथियार जो है उसको मंजर-ए-आम पर लेकर आया है और ये इंतहाई ख़तरनाक हथियार है। इसके बारे में यूँ कहिए कि अभी तक दुनिया में जो चर्चा की जा रही है, जो इसके बारे में प्रोपोगेट किया जा रहा है कि ईरान ने इसकी स्पेसिफ़िकेशन भी बाहर नहीं आने दी है। इसका नाम शहीद दाना ड्रोन है। ये इंतहाई तेज़ रफ्तार ड्रोन है और उसको पहली मरतबा कल इस्तेमाल किया गया है, जब 2 अमेरिकन डिस्ट्रॉयर्स जो थे वो पानी में आए और उसमें आबने हरमज़ में तो शहीद दाना ड्रोन को चलाया गया। इंतहाई तेज़ रफ्तार ड्रोन है और इसको इसी शहीद 136 और शहीद 129 जो ड्रोन्स हैं उन्हीं की फैमिली का एक इंतहाई तेज़ रफ्तार ड्रोन कहा जा रहा है कि ये जो है क्वाड और फिक्स्ड विंग ड्रोन है जो दुश्मन के बहरी अहदाफ को निशाना बना सकता है। सबसे बड़ी बात यह है कि इसको जैम नहीं किया जा सकता है। ये ख़ुद ईरान का अपना तैयार करदा ड्रोन है और इस पूरी जंग में ये पहली मरतबा इस्तेमाल हुआ है। इसकी तस्दीक पासदारान इनकलाब भी कर रहे हैं और ख़ुद अमेरिकन्स भी और मीडिया भी कर रहा है कि पहली मरतबा इतना तेज़ रफ्तार ड्रोन, जिसको ना सिर्फ तेज़ रफ्तार कश्तियों से लॉन्च किया जा सकता है बल्कि जो बंदरगाहें हैं वहाँ पर भी इसके लॉन्चर्स जो हैं नस्ब किए गए हैं और ये एक बहुत तवील फासला तय करके दुश्मन को तहस नहस कर सकते हैं और किसी इंटरसेप्टर के हाथ भी नहीं आ सकते हैं। रफ्तार इनकी तकरीबन जो है -1.5 मार्क है, जो कि जो ड्रोन इससे पहले ईरान इस्तेमाल करता रहा है वो बहुत ही हल्की नौइयत के थे। उनमें आपको पता है कि जेट इंजन नहीं थे, इसके अंदर जेट इंजन है। ये इंतहाई तेज़ रफ्तार है और ये अपनी तेज़ रफ्तारी की वजह से दुश्मन के हाथ नहीं आता है। ये इंतहाई ख़तरनाक ड्रोन पहली दफ़ा मैदान में उतारा गया है। इस वक्त मीडिया जो है इस ड्रोन के हवाले से जानना चाहता है कि इसकी रफ्तार की मुकम्मल इसकी रफ्तार क्या है, फासला कितना तय कर सकता है और इसमें बरूद कितना होगा। है ये वन साइडेड, इसीलिए इसको शहीद भी कहा जा रहा है। दाना इसलिए इसका कहा जाता है कि इसका नेविगेशन सिस्टम जो है वो हैक नहीं हो सकता, जैम नहीं हो सकता। अमूमन ड्रोन्स को जैम कर लिया जाता है। अगर आपने पिछले दिनों बैनुल-अक़वामी ख़बरें देखी हों तो रशिया ने यूक्रेन का एक ड्रोन जो है उसको ना सिर्फ हैक किया बल्कि रोमानिया पर गिरा भी दिया। रोमानिया के एक साहली इलाके में जहाँ वैसे कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, लेकिन यूक्रेन के बकौल के उनके ड्रोन को ना सिर्फ हैक किया गया, पहले जैम किया गया, फिर हैक किया गया और हैक करने के बाद उसका रुख मोड़ दिया गया रोमानिया की तरफ और रोमानिया की एक साली पट्टी पर उसको गिरा दिया गया। उसकी फुटेज भी बाकायदा मौजूद है। हैरान है यूक्रेन और रोमानिया दोनों, यानी यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं, क्योंकि रोमानिया जो है वो यूरोप का हिस्सा है, कि रशिया ने ये काम कैसे किया। ईरान ने आप जो शहीद दाना ड्रोन बनाया है या दाना शहीद या शहीद दाना ड्रोन बनाया है, इसको भी हैक नहीं किया जा सकता। इसकी तेज़ रफ्तारी के बायस लेज़र भी इसको पकड़ने में नाकाम रहेगा, क्योंकि ये एक आंख मतलब झपकते ही ये दुश्मन पर जा गिरेगा। कल जब अमेरिकन जहाज़ों पर जो हमला हुआ था, जिसके मैंने आपको नंबर भी बताए थे, जो कि कॉम्बैट VA-129 और DDG 103 और DDG 7 इनका था, इन पर भी जो है यही ड्रोन्स जो हैं इस्तेमाल किए गए और ये पहली मरतबा इस जंग में इस्तेमाल हुए हैं। ये ड्रोन सुना है कि तिल एबब तक जा सकते हैं, इतने तेज़ रफ्तार ड्रोन। इनसे आने वाले दिनों में ईरान ज़्यादा काम लेने वाला है, क्योंकि शहीद 136 या शहीद 129 जो हैं अब वो हैक भी हो सकते हैं, पकड़े भी जा सकते हैं लेज़र से भी, क्योंकि उनकी रफ्तार कम थी, आवाज़ ज़्यादा थी। ये जेट इंजन के साथ चलते हैं, सॉलिड फ्यूल इनके अंदर है और ये इस वजह से इंतहाई तेज़ रफ्तार 1.5 मार्क की स्पीड के साथ ये जा सकते हैं। ये एक जेट जहाज़ की स्पीड है और दुश्मन के जाकर जहाज़ों को तबाह कर सकते हैं। बहरी नाकाबंदी के लिए, बंदरगाहों को तबाह करने के लिए और तेल के ज़ख़ीरे जो कि बंदरगाहों पर मौजूद हैं या डिपोज़ हैं या वो उनकी तरसील के लिए बनाए गए सिस्टम को तबाह करने के लिए इसको डिज़ाइन किया गया है। फ़िक्स विंग्स हैं इसके, बिल्कुल इसका डिज़ाइन जो है बड़ा स्लीक किस्म का
تصویریں میں ساتھ لگا بھی دیتا ہوں، اور اس کے متعلق جو سٹوریز ہیں وہ تمام اس وقت میڈیا کے اوپر جو ہے موجود ہے۔ ایک نیا ہتھیار جو ایک ہائی سپیڈ اٹیک UAV متعارف کرا دیا گیا ہے۔ اس کے بارے میں جیسے جیسے مزید تفصیلات آتی جائیں گی ویسے ویسے میں آپ کو بتاتا جاؤں گا، لیکن یہ ڈرون جو ہے یہ ایک ایسا تھرمل کیمروں سے لیس ڈرون ہے جو اپنے جانے آنے کی ویڈیوز بھی بنا کر ساتھ ساتھ دیتا جاتا ہے، اور اس میں تمام وہ جدید سہولیات موجود ہیں جو ایک جنگی جہاز میں ہوتی ہیں، لیکن یہ خود کش کامکازی ڈرون ہے۔ ایک انتہائی تیز رفتار ڈرون نیا انٹروڈیوس کروایا ایران نے، اور اس کی دہشت سے امریکی بحری جہازوں کو آب ہرمز سے واپس عمان کی طرف بھاگنا پڑا۔ تو یہ نیا ہتھیار آیا تھا۔ میں نے کہا میں نے اس سے پہلے جو ولاگ کیا تھا میں نے اس میں بتایا تھا کہ امریکی جہازوں کو جو ہے پہلے وارن کیا گیا، پھر اس پر میزائل اور ڈرونز داغے گئے۔ جو ڈرون داغا گیا وہ شہید دانہ ڈرون تھا۔ یہ شہید دانہ ڈرون یا دانہ شہید ڈرون جو ہے یہ کیا ہے، میں نے آپ سے کہا تھا، وعدہ کیا تھا کہ میں اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ مغربی میڈیا اور باقی میڈیا جو ہے ایرانی میڈیا وہ اس کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے۔ پہلی مرتبہ یہ 6/6/26 کو استعمال ہوا، یعنی 6 جون کو، آج 7 جون ہے، 6 جون کو یہ استعمال کیا گیا، اور اس کے استعمال سے امریکی بحری طاقت جو ہے مزید کمزور ہوئی ہے۔ کمزور اس لیے ہوئی ہے کہ اب اگر وہ مزید آگے بڑھیں گے تو پھر ان پر شہید دانہ ڈرون جو ہے قہر ڈھائے گا۔ اس ڈرون کے آنے سے ایرانی پاسدارانی انقلاب کا آپ نے ہرمز میں کنٹرول جو ہے پہلے سے زیادہ مضبوط ہوا ہے۔ آپ نے ہرمز کے اندر موجود ایرانی بحریہ کو مزید تقویت ملی ہے۔ مختلف میزائلز کے ساتھ مل کر جب یہ سوام اٹیک کی شکل اختیار کرے گا، یہ ڈرون باقی ڈرونز کے ساتھ جائے گا اور تیز رفتاری کے ساتھ حملہ آور ہوگا، تو بہت سارے سسٹمز جو اسی دھاک میں ہوتے ہیں کہ کوئی میزائل یا کوئی ڈرون جو ہے ان کے جہازوں کی طرف بڑھے تو وہ انٹرسیپٹرز کو جو ہے وہ چالو کر دیں یا ان کو چلا کر ان کو روک لیں، یہ ان کے ہاتھ آنے والا نہیں ہے۔ اس سے نہ صرف امریکی بحری جہازوں کو خطرہ ہوگا بلکہ ساحلی علاقوں میں موجود امریکہ کے دوست ممالک کے ساحلی علاقے جو ہیں وہ بھی اس کا نشانہ بنیں گے، اور خاص کر ابو ظہبی جیسے ملک میں جہاں پر تیل کے بڑے ذخائر موجود ہیں ان پر بھی یہ ڈرون استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایران نے اس جنگ کی اتنی بھرپور تیاری کر رکھی ہے کہ ہر آنے والے دن کے ساتھ وہ ایک نیا ہتھیار، ایک نیا میزائل، ایک نیا ڈرون جو ہے وہ انٹروڈیوس کرواتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس ابھی کافی لمبی رینج موجود ہے، ڈرونز کی بھی اور میزائلز کی بھی، جن کو وہ آہستہ آہستہ منظر عام پر لا رہا ہے۔ شہید دانہ ڈرون سننے میں تو بڑا دانہ ہے، اور اس نے کل کام بھی اچھا کیا کہ 2 بحری جہازوں کو نشانہ بنایا، اس حوالے سے کہ اس کو انٹرسیپٹ نہیں کیا جا سکا۔ امریکہ اور امریکی جو دوست ممالک ہیں یا امریکی یا سمجھے اتحادی ممالک ہیں ان کے لیے ایک نیا خطرہ جو ہے ایران نے کھڑا کر دیا ہے، جو کہ کافی تیز رفتار بھی ہے، مہلک بھی ہے، اور اس کا ٹکرانا جو ہے بڑی تباہی کا باعث بھی بنے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔